मैं माँ बाप के मरने के बाद यतीम हो गई थी। चच्ची सारे घर का काम करवाती और चचा के आने से पहले कमरे में बंद कर देती और कहती, कभी चचा के सामने मत आना। मैं भी डर कर उनके सामने न जाती। जब जवान हो गई और एक दिन अचानक चचा का इंतकाल हो गया तो चच्ची ने 20,000 में मुझे ख्वाजा सरा को बेच दिया। मेरी खूबसूरती देखकर ख्वाजा सरा ने फौरन बुर्का पहनाया और हस्पताल ले गया। उसके आते ही बहुत सारी नर्सेस पकड़कर मुझे अस्पताल के बड़े कमरे में ले गई। जब जान निकल गई। मेरा नाम कनीज़ फातिमा है। मैं 25 साल की एक मुनासिब शक्ल सूरत की लड़की हूँ। मैंने एक मतवसत घराने में आंख खोली थी, जहाँ एक मेरी माँ और मेरा बाप थे। हम तीनों की छोटी लेकिन मुकम्मल दुनिया थी। हमारी दुनिया में और कोई चौथा या पांचवा नहीं था। हमारे घर हमारा कोई रिश्तेदार आता था और ना हम किसी रिश्तेदार के घर जाते थे। कभी कभी बच्चों को देखकर मेरा भी दिल करता था कि मैं भी छुट्टियां गुजारने अपनी नानी की तरफ जाऊं। किसी ईद या सालगिरह की तकरीब में कोई चचा, मामू, पुप्पो, खाला वगैरह आएं, हम उनके घर जाएं। लेकिन अब्बू कहते थे कि इस दुनिया में हमारा कोई भी नहीं। और मैं सोचा करती थी कि ऐसा कैसे हो सकता है कि ना अम्मी का कोई हो और ना ही अब्बू का कोई हो। लेकिन जब अब्बू कहा करते थे तो मैं मान जाती थी, क्योंकि मेरे लिए दुनिया के हर रिश्ते से आगे मेरे अम्मी अब्बू थे, जिन्होंने सारे जहां का प्यार मुझे कदमों में रख डाला था और मेरी हर ख्वाहिश को मेरे मुंह से निकलने से पहले पूरा किया करते थे। मेरे अब्बू टैक्सी ड्राइवर थे और मेरी अम्मी हाउस वाइफ थी। हमारी छोटी छोटी ख्वाहिशें अब्बू की महदूद आमदनी में पूरी हो जाया करती थी। मैं 4 साल की थी जब अब्बू ने मुझे शहर के सबसे अच्छे स्कूल में दाखिल करवा दिया। मेरे माँ बाप की कुल दुनिया मैं ही थी। वो मेरे लिए और मेरे रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब हर वक्त देखा करते थे। सब माँ बाप की तरह मुझे लेकर उनके बहुत सारे सपने थे और हर माँ बाप की तरह ही सरे फहरिस्त मुझे डॉक्टर बनाना था। हमारे यहाँ के 90% माँ बाप यही चाहते हैं कि उनका बच्चा या बच्ची डॉक्टर ही बने। मेरे माँ बाप भी यही चाहते थे और मेरे ऊपर बहुत मेहनत कर रहे थे। लेकिन एक दिन अचानक से कुछ ऐसा हुआ जिसने सारे ख्वाब बखेर कर रख दिए और मेरी सारी ज़िंदगी को बर्बाद कर डाला था। मैं जो सिर्फ 10 साल की थी और इतने बड़े सदमे को कैसे सहती। मेरे लिए तो क़यामत से पहले ही क़यामत थी जो मुझ पर गुजर चुकी थी। हुआ कुछ यूँ कि मैं उस वक्त 10 साल की थी और शाम का वक्त था, जब अचानक से अम्मी की तबीयत ख़राब हो गई थी। अब्बू ने पड़ोस वाली आंटी के पास मुझे छोड़ा और अम्मी को लेकर अपनी टैक्सी पर हस्पताल की तरफ रवाना हो गए थे। जाने से पहले अम्मी ने मुझे गले लगाकर मेरा माथा यूं चूमा था जैसे आखिरी बार मुझे देख रही हो, और फिर वो अब्बू के साथ अस्पताल चली गईं। मैं पड़ोस वाली आंटी के घर में थी और अम्मी अब्बू के लौटने का इंतज़ार कर रही थी। अम्मी अब्बू को गए बहुत देर हो गई थी और अब मुझे बेचैनी होने लगी। इतनी देर अम्मी अब्बू से दूर रहना मेरे लिए मुश्किल था। रात के तकरीबन 12 बज रहे थे कि जब पड़ोसन आंटी के फ़ोन पर किसी की कॉल आई और वो फिर मेरे पास आई। मैं उनकी बेटी के कमरे में सोफे पर बैठी हुई थी। वो मेरे पास आई और मेरे सर पर हाथ रखकर मेरा माथा चूमा और मुझे उठने का कहा और ख़ुद भी अलमारी से चादर निकाल कर ओढ़ने लगी थी। उनके शौहर भी गाड़ी की चाबी लेकर आ चुके थे। मुझे लगा था कि अम्मी अब्बू घर आ चुके हैं और आंटी और अंकल मुझे उन्हीं के पास लेकर जा रहे हैं। लेकिन अंकल को गाड़ी की चाबी उठाते देखकर मैं चौंकी थी, लेकिन अपनी रिजर्व तबीयत के बायस उनसे कुछ भी नहीं पूछ सकती थी। आंटी मेरा हाथ पकड़े मुझे घर से बाहर लाई थी और गाड़ी में बिठाकर खुद भी बैठ गई थी। अंकल ने गाड़ी स्टार्ट की और फिर मैं तब डर गई जब गाड़ी हमारे घर के सामने से गुजर गई थी। मैं बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गई थी और मेरे दिमाग में वही सोच आई जो मेरी उम्र के बच्चे के दिमाग में आ सकती थी। वैसे तो आंटी अंकल बहुत भरोसेमंद थे, लेकिन ड्रामों वगैरह में तो ऐसा ही होता था। कोई भी मामा चाचा बच्चे को बहला फुसला कर ले जाते थे और बच्चा गैंग को बेच देते थे। मुझे भी यही डर लग गया कि कहीं अंकल आंटी मुझे बेचने तो नहीं जा रहे। मैं सहमी हुई बैठी थी। जब गाड़ी रुक गई, आंटी ने मुझे गाड़ी से उतारा तो मुझे पता चला कि हम अस्पताल के बाहर खड़े थे। अम्मी अब्बू कहते थे कभी भी किसी अजनबी के साथ कहीं नहीं जाना,
کیونکہ وہ آپ کے دل گردے وغیرہ نکال لیا کرتے ہیں۔ انکل آنٹی اجنبی تو تھے نہیں، لیکن پھر بھی مجھے ڈر لگ گیا تھا کہ کہیں میرے گردے نہ نکال دیں۔ میں بیمار تو تھی نہیں، تو ہسپتال مجھے پھر کیوں لایا گیا تھا؟ میں ابھی یہی سوچ رہی تھی کہ آنٹی میرا ہاتھ پکڑے ہسپتال کے اندر چلے گئیں۔ انکل نے ریسیپشن پر کچھ پوچھا اور پھر ہم سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ گئے، جہاں ایک کمرے کے باہر ایک مرد کھڑا تھا جس کی شکل کچھ ابو سے ملتی تھی۔ ان کے ساتھ ہی ایک عورت بھی کھڑی تھی جن کے ماتھے پر کئی بل پڑے ہوئے تھے۔ آنٹی مجھے لیے کمرے کے اندر آ گئیں، جہاں 2 بیڈوں پر 2 لوگ تھے جن کے منہ پر سفید چادر ڈالی گئی تھی۔ آنٹی ایک بیڈ کے پاس گئیں اور اس لیٹے ہوئے شخص کے منہ سے کپڑا ہٹایا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرے سر پر ہسپتال کی چھت آ گری تھی۔ میرے سامنے میرے ابو بے حس و حرکت پڑے تھے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیسے ریئیکٹ کروں۔ میرا چھوٹا سا دماغ اس صورتحال کو قبول کرنے اور اس پر ریئیکٹ کرنے سے انکاری تھا، اور میرے اعصاب تب صحیح معنوں میں میرا ساتھ چھوڑ گئے جب آنٹی نے دوسرے بیڈ پر موجود وجود کے منہ سے کپڑا ہٹایا۔ وہ میری پیاری امی تھی جو اب مردہ ہو چکی تھی۔ ان میں زندگی کی رونق باقی نہیں رہی۔ میرے چھوٹے سے دماغ پر اس کا کافی اثر ہوا تھا اور پھر میرا دماغ کام کرنا چھوڑ چکا تھا۔ میں دھڑام سے ہسپتال کے ٹھنڈے یک فرش پر گر پڑی۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ یاد نہیں تھا۔ مجھے جب ہوش آیا تو میں پڑوسن آنٹی کے گھر پر تھی، اور تب ان کی بیٹی سے ہی مجھے پتہ چلا کہ میں پورے 1 ہفتے سے بے ہوش تھی۔ مجھے ہوش میں آتے ہی یاد آیا تھا کہ میرے ساتھ کیا قیامت گزر چکی ہے۔ میں چیخ کر رونے لگی تھی، اور تب آنٹی نے مجھے سنبھالا تھا اور مجھے میری امی ابو کی قبر پر لے کر گئی تھیں۔ آنٹی نے بتایا کہ جب میرے ابو امی کو ہسپتال لے کر جا رہے تھے تو ایک تیز رفتار ٹرک نے ان کی گاڑی کو بہت زور سے ٹکر ماری تھی، جس کے نتیجے میں میری امی تو موقع پر ہی دم توڑ چکی تھیں، لیکن میرے ابو کی سانسیں ہسپتال کے بستر پر ٹوٹی تھیں۔ جب میں شام کو آنٹی کے ساتھ گھر واپس آئی تو وہی عورت جسے میں نے ہسپتال میں دیکھا تھا وہ آنٹی کے گھر پر موجود تھیں۔ مجھے دیکھ کر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اور انہوں نے بھینچ کر مجھے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ اس عورت کا رویہ اور تاثرات اس دن ہسپتال والے رویے اور تاثرات سے مختلف لگ رہے تھے، اور میں چھوٹی تھی لیکن اتنا سمجھتی تھی کہ اصلی کیا ہے اور نقلی کیا۔ میں جان چکی تھی کہ وہ اس وقت میرے غم میں شریک ہونے اور مجھ سے پیار ہونے کا ڈھونگ کر رہی ہیں۔ سب ناٹک ہے۔ ان کا اصل چہرہ وہی تھا جو میں نے ہسپتال میں دیکھا تھا، اکتایا ہوا رویہ۔ پڑوسن آنٹی سے پتہ چلا کہ وہ عورت میری چاچی ہے، لیکن ابو نے تو کہا تھا کہ ہمارا کوئی بھی رشتہ دار نہیں، اور تبھی وہ عورت جو خود کو میری چاچی کہہ رہی تھی، اس نے بتایا کہ میرے ابو اور میرے چاچا کی ناراضگی چل رہی تھی، جس کے رہتے ہم لوگ کبھی ایک دوسرے سے نہیں ملے تھے۔ لیکن اب جب میرے ابو فوت ہو چکے تھے اور میرا کوئی نہیں رہا تھا تو وہ مجھے اپنے ساتھ لے جانے آئی تھی۔ ناراضگی جتنی بھی رہی، میں ان کا خون تھی اور اپنے خون کو وہ بے سہارا تو نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ میری امی تو ایکسیڈنٹ ہوتے ہی دنیا چھوڑ گئی تھیں، لیکن میرے ابو زندہ تھے اور انہوں نے فون کر کے اپنے بھائی یعنی میرے چچا کو بلایا تھا اور اپنی آخری وقت میں میرا خیال رکھنے اور میرا سرپرست بننے کی درخواست کی تھی، اور لاکھ ناراضگی کے باوجود چاچا جی نے اپنے مرتے ہوئے بھائی سے وعدہ کر لیا تھا، اور اب چاچی جی مجھے لینے آئی تھیں۔ پتہ نہیں کیوں، لیکن میں ان کے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن امی ابو کے بعد میرے پاس چاچا چاچی ہی خونی رشتے تھے، اور مجھے چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے ساتھ جانا ہی تھا۔ ان کے ساتھ نہ جاتی تو کہاں جاتی؟ پڑوسی بھی مجھے کب تک رکھ سکتے تھے؟ آنٹی نے بھی مجھے سمجھایا کہ اب میرے چاچا چاچی ہی میرا سب کچھ ہیں، اور میں امی ابو کے بعد اب اپنے چاچا چاچی کو اپنے ماں باپ سمجھ لوں۔ میرے لیے ہر فیصلہ کرنے کا اختیار اب وہی رکھتے ہیں۔ میں نے چپ چاپ آنٹی کی باتیں سنی اور ان کو مان کر چاچی کے ساتھ ان کے گھر آ گئی۔ چاچی کا گھر بہت بڑا تھا، بالکل کسی محل جیسا۔ چاچی نے مجھے کھانا کھلایا اور اس کے بعد وہ مجھے بیسمنٹ میں بنے ایک کمرے میں لے آئیں، اور مجھے اس کمرے سے نکلنے سے سختی سے منع کیا، اور اس بات کے لیے بھی منع کیا کہ میں کبھی بھی اپنے چاچا کے سامنے نہ آؤں۔ مجھے چاچی کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ ایک پل میں شہد سی میٹھی ہوتی تھی اور دوسرے ہی پل وہ ہلاکو سی ظالم بن جاتی۔ انہوں نے مجھے کمرے میں بند کر دیا تھا۔ میں بیسمنٹ کے اندھیرے کمرے میں بہت ڈری
اور सहमी हुई थी। मैं कभी भी यूं अकेले नहीं रही थी। मेरे अम्मी अब्बू हमेशा मेरे साथ होते थे। मुझे अंधेरे और अकेलेपन से बहुत डर लगता था और चाची ने मुझे अंधेरे में ही फेंक दिया। मैं सारी रात खौफ से कांपती और रोती रही थी। अगली सुबह चाची ने आकर दरवाज़ा खोला था और मुझे लेकर ऊपर आई थी। मुझे नाश्ता दिया और बताया कि मेरे चाचा मुझे अपने घर ले तो आए, लेकिन मेरे अब्बू और चाचा की आपस में बनती नहीं थी, इसलिए चाचा मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहते। इसलिए मुझे हमेशा हमेशा उनकी नज़रों से दूर रहना होगा। नाश्ते के बाद चाची मुझे किचन में ले आई थी और सिंक में पड़े बर्तनों के ढेर के आगे मुझे खड़ा कर दिया और फिर वो सारे बर्तन मैंने धोए थे। अम्मी ने कभी भी मुझसे कोई काम नहीं करवाया था, हत्ता कि अब तक मुझे अम्मी अपने हाथों से खाना खिलाती रहती थी और चाची ने लाते साथ ही सौतेली माँ जैसा रवैया अपना लिया था। जैसे तैसे करके मैंने बर्तनों का वो ढेर धो दिया जिसमें कहीं साबुन लगा रह गया था तो कहीं चिकनाई बाकी थी। चाची ने देखा तो मेरा दिन का खाना बंद कर दिया ताकि मैं फिर अच्छे से काम करूं। उनके ख्याल में मेरी लगाम शुरू में ही कस लेनी चाहिए, वरना मैं उनके सर पर चढ़कर नाचने लगती। बर्तनों के बाद चाची ने मुझसे डस्टिंग भी करवाई थी और दिन का खाना भी नहीं दिया था। मेरे पेट में भूख से चूहे दौड़ने लगे थे और सर चकराने लगा था, लेकिन चाची ने मुझ पर तरस न खाया और मुझे खाना न दिया। अल्लाह अल्लाह करके दिन गुजरा और शाम को जैसे ही खाना बना, चाची ने खाने की प्लेट मुझे थमाई और चाचा के आने से पहले ही मुझे बेसमेंट के कमरे में बंद कर दिया। मैं दिन भर की थकी हारी और भूखी थी। खाना खाते ही फर्श पर पड़े मैट्रेस पर सो गई। थकन की वजह से मुझे काफ़ी गहरी नींद आई थी और मेरी आंख अगले दिन मेरे मुंह पर पानी गिरने से खुली। जैसे ही मेरे ऊपर पानी गिरा, मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी थी और देखा कि चाची खड़ी खूनख्वार नज़रों से मुझे देख रही थी। वो मुझे घसीटते हुए ऊपर लाईं और मेरी खूब बेइज्जती करने के बाद मुझे किचन में धकेल दिया, जहाँ गंदगी ही गंदगी थी। मैं 11 साला बच्ची ये सब कैसे करती? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, लेकिन समझ आता या नहीं, मुझे ये सब करना ही था। मैंने बामुश्किल हिम्मत जमा करके किचन समेटा और गंदगी साफ़ करने की कोशिश की, लेकिन किचन फिर भी गंदा ही नज़र आ रहा था। मैंने पहले नाश्ता किया और फिर बर्तन धोए। किचन ठीक से साफ़ न करने और बर्तन सही न धोने पर चाची ने मेरा दिन का खाना फिर से बंद कर दिया और इस दिन भी सारा दिन मैं भूख से तड़पती रही थी। लेकिन चाची को मुझ पर तरस नहीं आया था। चाची बहुत जालिम थी, सिंड्रेला की सौतेली माँ से भी ज़्यादा जालिम थी। शाम होते ही मुझे खाने की प्लेट थमाकर चाची ने फिर से कमरे में बंद कर दिया। अब ये रोज़ाना की रूटीन बन गई थी। चाची मुझसे सारे घर का काम करवाती थी और उसके बदले ढेरों बेइज्जती और 3 वक्त की रोटी देती थी, और वो 3 वक्त की रोटी भी कभी 2 वक्त तो कभी 1 वक्त की हो जाया करती थी, क्योंकि मेरे काम में चाची को गलतियां नज़र आती थीं और फिर सज़ा के तौर पर मेरा खाना बंद कर दिया जाता था। और मुझे चाची के घर में रहते इतना अरसा हो गया था, न चाचा जी ने मुझे देखा था न मैंने चाचा जी को देखा था। चाची जी उनके आने से पहले ही मुझे कमरे में बंद कर देती थी, चाहे कोई काम फिर अधूरा क्यों न रह जाए। मेरे माँ बाप की बहुत ख्वाहिश थी कि मैं पढ़ लिख कर एक दिन डॉक्टर बनूं, लेकिन जब मैंने चाची जी से इस बारे में बात की तो उन्होंने मुझे काफ़ी जलील किया था और कहा कि वो ये चोंचले नहीं बर्दाश्त कर सकती। मुझे रहना है तो शराफत से रहूं, वरना वो मुझे दारुल-उमान भेज देंगी। मैं डर कर चुप हो गई थी, क्योंकि चाची जी की ही ज़ुबानी मैं दारुल-उमान के बारे में इतना कुछ सुन चुकी थी कि अब दारुल-उमान का नाम सुनकर ही मेरी टांगें खौफ से कांपने लगती थी। मेरे माँ बाप के साथ उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश भी चली गई। मैं डॉक्टर तो ना बन सकी, लेकिन नौकरानी बनकर रह गई। चाची के मुजालिम दिन ब दिन बढ़ते ही चले जा रहे थे। वो जो पहले सिर्फ बेइज्जत करती थी, अब बात बेबात मुंह पर थप्पड़ जड़ देती थी और चुटिया से पकड़कर धक्का देती थी। मैं जैसे जैसे बड़ी हो रही थी, मेरे अंदर डर और खौफ भी बढ़ रहा था। चाची के मुजालिम और रवैये ने मुझे नहायत दब्बू और डरपोक बना दिया था, और एक हद तक अब मुझे चाची के जुल्म सहने की आदत भी हो चुकी थी। मैंने लड़कपन की हद क्रॉस करके जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो मेरे रंग और रूप में इजाफा हो गया था। मेरी रंगत बेहद साफ थी और आंखें कान जैसी थीं और बाल सिल्की थे, लेकिन नहायत ही कमज़ोर थे, क्योंकि चाची ने खींच खींच कर उनका सत्यानाश कर रखा था।
जब मैं छोटी थी तो सिर्फ डांट खाती थी और जवान होने के बाद मार भी खाती थी। बहुत बाद मुझे समझ आया कि चाची को मेरी शक्ल देखकर गुस्सा आता था और उनका बस न चलता था कि वो मेरी खूबसूरत शक्ल को बिगाड़ कर रख दें। वो अगर बिगाड़ना चाहती तो बिगाड़ भी सकती थी, मैं उनका क्या ही कर लेती। लेकिन जाने क्यों मेरी खूबसूरत शक्ल से लाख खार खाने और हसद करने के बावजूद उन्होंने मेरी शक्ल को खूबसूरत ही रहने दिया था। वक्त पर लगा कर रो रहा था और अब मैं 18 साल की होने वाली थी कि जब एक और हादसा पेश आया। इस हादसे ने मुझे थोड़ा दुखी किया था, लेकिन मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा था, क्योंकि फ़र्क तब पड़ता है जब जिसके साथ हादसा हो वो आप उसके साथ जज्बाती तौर पर जुड़े हों, जबकि इस बार ऐसा कुछ भी नहीं था। वो एक ही हादसा था जिसने मुझे बुरी तरह से मुतासिर किया था, और वो हादसा था मेरे माँ बाप की मौत। उसके बाद तो अगर क़यामत भी आ जाती तो मुझे वो छोटी लगती। हुआ कुछ यूँ कि मेरे चाचा जी इंतकाल कर गए। उन्हें नींद में हार्ट अटैक आया था, जिसके बायस वो दुनिया छोड़ गए थे। मेरा और चाचा जी का खूनी रिश्ता था, इस नाते मेरी आंख से चंद आंसू निकले थे, लेकिन इसके सिवा कुछ भी महसूस नहीं हुआ था। चाचा जी को दफना दिया गया। चाची काफ़ी दिन तक आहो पुकार करती रहीं, लेकिन फिर उनको भी सब्र आ गया था, जैसे मुझे आया था। चाची जी की इद्दत पूरी हुई तो वो एक बार फिर से हलाकों की जानशीन बन गईं, और जैसे ही मैं 18 साल की हुई उन्होंने फट से मेरा शनाख्ती कार्ड बनवाया। फिर पटवारी के दफ्तर ले जाकर चंद कागजात पर दस्तखत लिए और अंगूठे लगवाए। मैं सारी ज़िंदगी बेसमेंट के अंधेरे में गुजारने वाली लड़की क्या जानती कि वो मुझसे क्या करवा रही हैं। और जब काफ़ी अरसे बाद अकल आई तो तब समझ भी आया था कि उन्होंने मुझसे मेरा क्या छीन लिया था। उन्होंने मुझसे मेरी ज़मीनी जन्नत छीन ली थी। इतने साल मैंने चाची की खिदमत की थी, लेकिन इसके बावजूद वो मुझसे बेइंतहा नफ़रत करती थी। और इस नफ़रत का राज जब मुझ पर खुला तो समझ आई कि चाची के अंदर मेरे लिए इतना जहर क्यों भरा हुआ था, और चाचा जी क्यों मेरी शक्ल तक देखना न चाहते थे। मुझे पता चला था कि मेरी अम्मी और मेरी चाची खालाजाद बहनें थीं, और मेरे अब्बू और चाचा की पुप्पोजाद थीं। अब्बू मेरी अम्मी के मामू के बेटे थे, और उनके रिश्ते बचपन में ही तय कर दिए गए थे। अम्मी का चाचा जी के साथ और चाची का मेरे अब्बू के साथ। लेकिन ये चारों ही बड़ों के इस फैसले से अनजान थे, और बड़े होकर इनके दिलों ने अपने फैसले खुद किए। बचपन के तय किए गए रिश्तों से बेखबर मेरे अब्बू मेरी अम्मी को दिल दे बैठे, और मेरी अम्मी का दिल भी मेरे अब्बू के लिए धड़क उठा था। और चाचा जी भी मेरी अम्मी से ही मोहब्बत करने लगे थे, और चाची जो मेरे अब्बू की मंग थी उन्हें चाचा जी से मोहब्बत हो गई थी। लेकिन जब बड़ों ने अपने बरसों पहले किए गए फैसले पर अमल करने का सोचा तो सबकी ज़िंदगियों में भूचाल आ गया, सवाए चाचा जी के जो मोहब्बत भी अम्मी से करते थे, और उनकी शादी भी मेरी अम्मी से ही होनी तय पाई थी। अब्बू और अम्मी के लाख एहतजाज पर भी घर वाले न माने और चारों की शादियां तय कर दीं। लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने मेरे अम्मी अब्बू को हमेशा के लिए अपनों से अलग कर दिया। अब्बू ने आइन निकाह वाले दिन मेरी अम्मी को भगाकर उनसे कोर्ट मैरिज कर ली, और फिर मजबूरन बड़ों ने चाचा जी और चाची की शादी करवा दी। चाची तो खुश थीं कि उनके मन की मुराद बराई, लेकिन चाचा जी बिल्कुल भी खुश नहीं थे। जब मेरे अब्बू मेरी अम्मी से निकाह करके वापस घर आए तो चाचा जी और अब्बू में बहुत ज़्यादा लड़ाई हुई थी, और फिर मेरे दादाजी ने मेरे अब्बू को अपनी ज़िंदगी और जायदाद से आग कर दिया, और मेरे नाना ने भी मेरी अम्मी से हर रिश्ता तोड़ दिया। अब्बू मेरी अम्मी को लेकर ये सोच कर निकले कि पढ़े लिखे हैं, कोई नौकरी कर लेंगे, मगर चाचा जी ने उनकी तमाम डिग्रियां और ओरिजिनल कागजात जला दिए। जिसके बाद अब्बू खाली हाथ ही इस घर से निकले। एक दोस्त के तवस्सुत से किराए पर घर ले लिया। शुरू में दिहाड़ी पर काम करते रहे, और फिर किसी के मशवरे पर बैंक से किस्तों पर टैक्सी ले ली, जिससे अच्छी आमदनी होने लगी थी। पहले अब्बू ने टैक्सी की किस्तें अदा की और फिर अपना घर भी खरीद लिया, लेकिन दोबारा वापस न गए और ना ही उन्हें बुलाया गया। जब दादाजी का इंतकाल हुआ वो तब गए थे, लेकिन सब ने उन्हें धक्के मारकर निकाल दिया था, और अम्मी के साथ भी यही हुआ था। उन्हें भी उनके अब्बू का जनाजा नहीं देखने दिया गया था, और उसके बाद अपनों से तमाम तर ताल्लुक़ हर तरह से ख़त्म कर दिए गए थे। लेकिन फिर मेरे मरते हुए बाप को लगा कि शायद उनका भाई और भाभी सब कुछ भूल चुके हों, और इसीलिए उन्होंने मुझे उनके हवाले कर दिया। लेकिन वो दोनों कुछ नहीं भूले थे। चाचा जी से तो कभी मेरा सामना नहीं हुआ था, और वजह भी यही थी
کہ وہ میری شکل نہیں دیکھنا چاہتے تھے، جو بالکل میری ماں جیسی تھی، اور وہ میری ماں سے بے تحاشا نفرت کرتے تھے۔ اور چاچی جی کا تو مجھے دیکھ دیکھ کر خون جلتا تھا۔ چاچا جی نے لاشعوری طور پر امی کو ہمیشہ یاد رکھا تھا، اور چاچی کو لگا کہ ان کا حق کھانے والی میری ماں، اور جب وہ میری شکل دیکھتی تھی تو انہیں میری ماں یاد آ جاتی تھی، جس سے وہ بے انتہا نفرت کرتی تھی، کیونکہ میری ماں کی وجہ سے انہیں ان کا شوہر کبھی پورے کا پورا نہیں مل سکا تھا۔ امی تو مر چکی تھیں، چاچی ان پر اپنی نفرت نہیں نکال سکتی تھی، اس لیے وہ مجھ پر اپنی ساری نفرت اور غصہ انڈیلتی تھی۔ ایک تو میں امی کی بیٹی تھی، اوپر سے ان کی ہم شکل تھی، تو چاچی کا غصہ کم ہونے کی جگہ بڑھتا ہی چلا جاتا، اور وہ میرے حسین چہرے سے بھی اسی لیے بے پناہ حسد کرتی تھی کہ میری امی کے بھی اس بے پناہ حسین چہرے نے کبھی چاچا جی کو اپنی پہلی محبت بھولے نہیں دیا تھا۔ میرے ماں باپ کا ماضی کافی دردناک تھا، اور ان کا ماضی میرا حال بن چکا تھا۔ انہوں نے ماضی میں چاہے کچھ صحیح کیا تھا یا غلط کیا تھا، لیکن اس کا خمیازہ مجھے اپنی ساری زندگی بھگتنا تھا، اور سب سے پہلا خمیازہ یہ بھگتا کہ چاچی جی نے میرے ابو کی محنت کی کمائی سے بنایا ہوا گھر مجھ سے چھین لیا تھا، وہ گھر جو زمین پر میری جنت تھا۔ اور دوسرا ظلم جو چاچی نے مجھ پر کیا وہ بہت اذیت ناک تھا۔ انہوں نے مجھے 20,000 کے بدلے خواجہ سرا کو بیچ دیا۔ اس خواجہ سرا کی پوری ٹیم تھی جو شہر بھر کی محفلوں میں ناچ گانا کرتی تھی۔ چاچی نے مجھے خواجہ سرا کے حوالے کیا تو وہ میری خوبصورتی دیکھ کر دنگ رہ گیا، اور کچھ دیر کے لیے ساکت بھی ہو گیا تھا۔ پھر وہ کچھ دیر کچھ سوچتا رہا، اور پھر چاچی جی سے عبایا لے کر مجھے پہنا دیا۔ میں نے چاچی کی بہت منتیں کیں کہ وہ میرے ساتھ ایسا مت کریں، میں ساری زندگی ان کی خدمت کروں گی، ان کی ہر بری بھلی باتوں کو سہوں گی، لیکن وہ مجھے ذلت اور رسوائی بھری زندگی کے جہنم میں نہ دھکیلیں۔ میں شریف ماں باپ کی بیٹی لوگوں کے لیے رقص و سرور کی محفلیں نہیں سجا سکتی تھی، لیکن چاچی کو ہمیشہ کی طرح مجھ پر بالکل بھی ترس نہیں آیا تھا، اور انہوں نے زبردستی مجھے خواجہ سرا کے ساتھ روانہ کر دیا۔ وہ خواجہ سرا میری کلائی سختی سے پکڑے، تقریباً مجھے گھسیٹتا ہوا گھر سے باہر لایا، اور گاڑی میں بٹھا کر خود بھی بیٹھ گیا، اور اپنے ڈرائیور کو گاڑی چلانے کا حکم دیا۔ میں سمٹ کر سیٹ سے چپکی بیٹھی بے حد رو رہی تھی۔ مجھے اس خواجہ سرا سے بہت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ وہ خواجہ سرا سے زیادہ ایک پیشہ ور مجرم لگ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ بھی سخت کھردرے تھے، جس سے میری کلائی بری طرح سے درد کر رہی تھی۔ میں اپنی کلائی پکڑے بیٹھی دل ہی دل میں گڑ گڑا کر خدا سے دعا کر رہی تھی کہ کچھ ایسا معجزہ ہو جائے کہ میں اس کرمنل نظر آنے والے خواجہ سرا کے چنگل سے نکل جاؤں، لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ آج میری قسمت ہی خراب چل رہی ہے۔ کچھ دیر بعد گاڑی ایک ہسپتال کے آگے رکی۔ خواجہ سرا نے گاڑی سے اترنے سے پہلے مجھے سختی سے وارن کیا کہ میں بالکل نارمل پیش آؤں، اور خبردار میں نے کوئی چالاکی کرنے یا بھاگنے کی کوشش کی وہ تو میرے ساتھ بہت برا پیش آئے گا۔ اس خواجہ سرا کی شکل تو ڈراؤنی تھی ہی تھی، لیکن اس کی آواز بھی کچھ کم نہ تھی۔ میں نے ڈر کر اس بات میں سر ہلایا اور اس کے ساتھ ہسپتال کے اندر داخل ہو گئی۔ ہسپتال کی مختلف راہداریوں سے گزرتے ہوئے میں اور وہ خواجہ سرا ہسپتال کے سب سے آخری حصے میں آ گئے۔ ہسپتال کا وہ حصہ کافی حصوں کی طرح نہیں تھا، بلکہ یہ حصہ تو ایک دم ویران تھا، اور یہاں مریض نہ ہونے کے برابر تھے، جبکہ ہسپتال کے باقی حصوں میں تو خوب چہل پہل تھی۔ ڈر کے مارے میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ پیدا ہو گئی، اور پھر جب وہ خواجہ سرا مجھے لیے ایک بڑے سے کمرے میں گیا تو وہاں موجود نرسوں نے میرے دونوں بازوؤں کو سختی سے پکڑ لیا اور مجھے بیڈ پر لٹا دیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ لوگ میرے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں، لیکن میری جان تو تب نکل گئی جب مجھے لانے والے خواجہ سرا نے ایک انہونی سی بات کی۔ اس نے نرسوں کو کہا کہ جلد سے جلد میرا آپریشن کر کے میری جنس تبدیل کر دی جائے اور مجھے مکمل خواجہ سرا بنا دیا جائے، تاکہ میں بنا کسی ہچکچاہٹ اور عزت وزت کے رونے کے خواجہ سراؤں کے پیشے کو جوائن کر سکوں اور میرے پاس واپسی کا کوئی بھی راستہ نہ ہو۔ اس نے مزید یہ بھی کہا کہ خواجہ سراؤں میں آج تک مجھ سے حسین خواجہ سرا کوئی بھی نہیں ہوگا، اس لیے 100% چانسز ہیں کہ میرے خواجہ سرا بنتے ہی ہر طرف میری دھوم مچ جائے گی اور میرے حسن کی قیمت ہزاروں میں نہیں بلکہ لاکھوں میں ہوگی۔ میری ٹانگوں میں سے تو یہ سب سن کر جان ہی نکل گئی۔ میں اپنے ساتھ کوئی تبدیلی نہیں چاہتی تھی، مجھے خدا نے جیسا بنایا تھا میں اس سے مطمئن تھی،
لیکن آج میری قسمت خراب چل رہی تھی۔ میں چلانے لگی تھی کہ شاید کوئی میری مدد کو چلائے۔ نرسیں مجھے بے ہوش کرنے اور آپریشن کرنے کے تمام لوازمات لا رہی تھی کہ تبھی ایک معجزہ ہو گیا۔ میں خدا کی بہت نیک بندی نہیں تھی، لیکن میں خدا کی بندی تو تھی۔ پھر خدا مجھے اکیلا کیسے چھوڑتا؟ اس نے میری مدد کے لیے وسیلہ بنا کر ایک شخص کو بھیج دیا۔ میں کنیز فاطمہ تھی۔ میرے ساتھ اتنا زیادہ غلط خدا ہوتے کیسے دیکھ سکتا تھا؟ اس سے پہلے کہ مجھے بے ہوشی کا انجیکشن دیا جاتا اور میرے جنس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی جاتی، کمرے کا دروازہ دھڑم سے کھلا اور کچھ باوردی لوگ ہاتھوں میں بندوقیں تھامے اندر داخل ہوئے۔ ان کے پیچھے باوقار حلیے میں چلتی ہوئی ایک لڑکی بھی آئی تھی۔ یقیناً وہ کوئی آفیسر تھی یا جو بھی تھی میرے لیے مسیحا تھی۔ اس خواجہ سرا اور نرسوں کو وہ باوردی نوجوان پکڑ کر لے گئے اور وہ لڑکی میری طرف آئی اور میری شکل دیکھنے کے بعد پوچھنے لگی کہ میں میمونہ کی بیٹی کنیز فاطمہ ہوں۔ تو میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں نے اسے نہیں پہچانا تھا، لیکن وہ مجھے پہچان چکی تھی، اور جب اس نے اپنا تعارف کروایا تو میں بھی پہچان چکی تھی۔ وہ پڑوسن آنٹی کی بیٹی لبنہ آپی تھی، جو ہسپتال کچھ آفیشیل کام سے آئی تھی، اور پھر ہسپتال کا وزٹ کرتے ہوئے انہیں اس طرف سے آواز آئی تو وہ یہاں آ گئی اور مجھے بچا لیا۔ میں ان کی بہت شکر گزار تھی۔ میں نے انہیں خود پر بیتے ہر پل کا قصہ سنایا۔ وہ مجھے اپنے گھر لے آئی تھیں، جہاں آنٹی مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئی تھیں۔ میری تکلیف کی مدت ختم ہو چکی تھی اور کچھ پل سکون کے زندگی میں داخل ہو چکے تھے۔ لبنہ آپی نے مجھے فروخت کرنے اور میرے گھر پر قبضہ کرنے کے جرم میں چاچی کو بھی گرفتار کر لیا، اور اب میں لبنہ آپی اور آنٹی کے ساتھ ان کے گھر پر ہی رہتی تھی۔ میں نے اذیتوں کے ایک جہان کا سفر کر کے اپنی زندگی میں سکون کے کچھ پل پائے تھے، اور یہ پل بہت قیمتی تھے میرے لیے۔